नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ सामीन, आज हम आँखों के ताबीरों के मुताल्लिक़ दूसरा हिस्सा पेश करने जा रहे हैं। आज के इस वीडियो क्लिप में हम आँखों के पपोटों, आँखों की पलकों, आँखों से निकलने वाले आंसुओं और आँख के अबरुओं या भौं की ताबीरात ज़िक्र करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियोस वॉच किया करें और हमारी वीडियोस को आगे भी शेयर किया करें। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। ख्वाब में सबसे पहले हम जिक्र करते हैं ख्वाब में पपोटे देखने की ताबीरें। ख्वाब में पपोटों को सही सालिम और तकालीफ से महफूज देखना मर्द के लिए भी अच्छा है और औरतों के लिए तो ये ख्वाब बहुत ही अच्छा है। पपोटों में गोश्त कम होना या इनमें फिंसी वगैरह देखना गमों परेशानी पर दलालत करता है। कभी कभी पपोटों से मुराद वो चीज़ होती है जिसके ज़रिए इंसान अपने आप को बचाता है या जिसको तकलीफ़ वगैरह के लिए रुकावट बनाता है, जैसे उस्ताद, निगरान, अफसर आला वगैरह। पपोटों की दलालत मदरजा झैल चीज़ों पर भी होती है। भाई बहनें, बीवियाँ, औलाद, दरवाज़े के किवाड़, संदूक, ख़जाना, हिजाब, खिदमत करने वाले नौजवान, राजदान शख्स और ऐसे लोग जिनके पास अमानतें रखाई जाती हैं वगैरह वगैरह। किसी शख्स ने किसी बड़े आदमी के पपोटों को देखा कि वो इसके चेहरे पर अजीब अंदाज में हरकत कर रहे हैं तो दलील है कि वो साहिब ख्वाब पर गुस्सा करेगा और साहिब ख्वाब को ऐसी ख़बर पर मुत्तला होने का भी ये इशारा होता है जो इसकी क़द्र व मंज़िलत में कमी का बायस होगी। कभी भौं की ताबीर, कभी आँखों के पपोटों की ताबीर मियाँ और बीवी से भी की जाती है। चुनांचे ऊपर वाला पपोटा मियाँ पर और नीचे वाला पपोटा बीवी पर दलालत करता है। दोनों पपोटों के दरमियान से कुछ खारिज होता हुआ देखना बे औलाद के लिए औलाद होने का इशारा होता है। अगर कोई शख्स साहिब औलाद हो तो उसको भी यही ताबीर दी जाएगी, लेकिन जो बे औलाद हो इसकी इंशाअल्लाह ज़रूर औलाद होगी। पपोटों के बाल यानी पलकें अपनी हालत के एतबार से ज़रर रसा चीज़ को दूर होने की, ज़रर रसा चीज़ के दूर होने की अलामत समझी जाती हैं। पपोटों का खूबसूरत होना और चुंधा न होना उस शख्स के अच्छे हाल पर दलालत करता है जिस पर पपोटे दलालत करते हैं। जिस तरह कि हमने पीछे बताया है कि पपोटों से मुराद मियाँ बीवी भी होते हैं, उस्ताद या निगरान, अफसर आला और वालिदैन वगैरह से मुराद होते हैं। तो ख्वाब की ताबीर बताने वाला देखेगा कि यहाँ ख्वाब देखने वाले को जो पपोटे नज़र आए हैं तो उनसे क्या मुराद है, और वो उसको बताएगा कि तुमने पपोटे देखे हैं तो फ़लाँ फ़लाँ बंदे में नक्स होगा या कमी होगी या उसकी ये हालत है। पपोटों में कमज़ोरी इज़्ज़त में कमी और जहालत की दलील है। पपोटों को बादलों के साथ और आंसुओं को बारिश से भी तशबीह दी जाती है। बाज़ औक़ात पपोटों में बीमारी देखना ख्वाब देखने वाले के किसी के इश्क में मुब्तला होने पर दलालत करता है। पलकें, ख्वाब में पलकें देखना दीन की हिफाजत की दलील है। अगर देखा कि उसकी पलकें बहुत खूबसूरत हैं तो ये दीन में अच्छाई की अलामत है। जिस शख्स ने देखा कि उसकी पलकें सफ़ेद हो गई हैं तो उसे ऐसा मर्ज़ लाहिक होगा जिसका ताल्लुक़ सर, आँखों या कानों के बहरेपन से होगा। आंसू, ठंडे आंसू खुशी और गर्म आंसू गम व हुज़्न की अलामत है और रोए बगैर आंसुओं का आना नसब में दाग लगने की अलामत है। ख्वाब में देखा कि इसकी आंखों में आंसू घूम रहे हैं तो वो ऐसा हलाल माल जमा कर रहा है जिसे ज़ाहिर नहीं करना चाहता, मगर इसका दुश्मन इसे ज़ाहिर कर देगा, लेकिन वो माल फिर भी इंशाअल्लाह बाकी रहेगा।
اگر ایسے آنسو جو پہلے آنکھ میں پھر رہے تھے اگر چہرے پر بہہ جائیں تو علامت ہے کہ جو حلال مال آدمی جمع کر رہا تھا اور لوگوں سامنے اسے ظاہر نہیں کر رہا تھا اس کو خرچ کرے گا اور اس مال کی طرف سے اس کا دل صاف ہوگا۔ کسی نے دیکھا کہ اس کی دائیں آنکھ کا آنسو اس کی بائیں آنکھ میں داخل ہو گیا ہے تو اسے اپنے گھریلو حالات پہ نظر کرنی چاہیے، اپنی گھریلو ترتیبات بدلنی چاہیے اور خاص طور پہ اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ کہیں اس کی بیٹی اور بیٹا آپس میں زناکاری میں مبتلا تو نہیں ہے۔ یہ خواب بہت قابل غور ہے۔ جمائی کے وقت آنسو نکلنا، جمائی یعنی جب منہ کھلتا ہے وہ ایک کیفیت ہوتی ہے، اس کو جمائی کہتے ہیں۔ جمائی کے وقت آنسو نکلنا بلا وجہ کسی تھوڑے بہت نقصان کی علامت ہے۔ روشنی، دھوپ یا سورج کو دیکھ کر آنسو نکلنا بھی نقصان کی علامت ہوتی ہے۔ کبھی خواب میں آنسو بہنا سفر، سختی، دوستوں سے ملاقات کے شوق اور یکسوئی کی علامت ہوتا ہے۔ آنکھ کے ابرو، خواب میں آنکھ اور ابرو کو خوبصورت دیکھنا دینی اور دنیاوی وجاہت اور حسن و خوبصورتی کی علامت ہوتی ہے۔ اگر آنکھ اور ابرو کو اچھی حالت میں دیکھے تو انشاءاللہ اس کی حالت بھی اچھی ہوگی، اگر آنکھ اور ابرو کو بری حالت میں دیکھے تو اس کی حالت بھی بری ہوگی۔ اگر کسی نے اپنی بھوؤں کو، ابروؤں کو یا بھوؤں کو گھنا اور سیاہ دیکھا تو یہ اس کے اچھا ہونے اور نیک اعمال کی طرف اشارہ ہے۔ یہ خواب وہ شخص خواب کی یہ تعبیر اس شخص کو دی جائے گی جس کی آنکھوں، جس کے بال واقعی سیاہ ہیں۔ جس کے بال سیاہ نہیں ہیں تو وہ اگر اپنی آنکھوں کی، اپنے پلکوں کو، اپنی بھوؤں کو بھاری دیکھتا ہے تو یہ اس کے اچھے اعمال کی طرف اشارہ ہوگا۔ اس کی پلکوں کا، اس کے بھوؤں کا جو اپنا رنگ ہے وہی اس کا اعتبار ہوگا۔ بھویں یا ابرو والدین، دو بیٹوں، دو شریکوں، میاں بیوی، دو نائبوں یا پھر دو دربانوں پر بھی دلالت کرتے ہیں۔ اگر دیکھا کہ دونوں ابرو آپس میں ملے ہوئے ہیں تو ان لوگوں یعنی والدین، بیٹوں، شریکوں، میاں بیوی، نائبوں یا دربانوں میں باہمی الفت و محبت کی علامت ہے۔ اگر ابرو واضح طور پر جدا جدا ہیں تو ان مذکورہ لوگوں میں عداوت کی علامت ہے۔ اگر کسی نے اپنے ابروؤں کو سفید دیکھا یا دیکھا کہ اس کے ابرو آنکھوں پر گرے ہوئے ہیں یا ان میں بال بہت کم ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے بیٹے، اس کے شریک، اس کی بیوی، اس کے نائب یا مالک کا اس سے رویہ تبدیل ہوگا۔ ابرو دینی مرتبہ کے بھی عکاس ہوتے ہیں، اگر انہیں اچھی حالت میں دیکھیں تو دینی مرتبہ قائم رہے گا اور اگر انہیں اچھی حالت میں نہ دیکھے تو اس کا دینی مرتبہ زوال پذیر ہوگا۔ خواب کی یہ تعبیر ایسے شخص کو دی جائے گی جو کسی دینی معاملے کا ذمہ دار ہے، جس طرح کہ امام مساجد میں نمازوں کا نگران ہوتا ہے، اس کے متعلق نمازیں ہوتی ہیں، مؤذن اذان کا ذمہ دار ہوتا ہے، تبلیغی جماعتوں کا امیر جماعت کی نگرانی، جماعت کے امور کے نگران ہوتا ہے، تو یہ تعبیر اس شخص کو دی جائے گی جو کسی دینی معاملے میں، جس کی دینی معاملے میں لگا ہوا ہے، دینی کام میں لگا ہوا ہے، اس کو کہا جائے گا کہ تمہارا دینی مرتبہ ابروؤں کے اچھا ہونے کے اعتبار سے بڑھے گا اور ان کے ناقص ہونے کے اعتبار سے وہ گھٹے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں دین پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، ہماری لفظ سے معاف فرمائے، ہمارے گناہ معاف فرمائے، اور آپ سے گزارش ہے پھر آخر میں کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیوز کو واچ کریں اور انہیں لائک بھی کیا کریں، اور اگر ویڈیو پسند آئے تو آگے شیئر بھی کر دیا کریں، اور اگر کوئی غلطی کوتاہی ہو یا کوئی بات آپ پوچھنا چاہیں، بتانا چاہیں ہمیں تو کمنٹس میں اس کو بتا دیا کریں۔ اگر خواب کی تعبیر پوچھنا چاہیں تو میں ویڈیو میں نمبر دے دوں گا، آپ اس پر رابطہ کر لیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔